अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर शहजाद हमारे नौजवानी के ज़माने के दोस्त हैं। आज उनका फ़ोन आया, उन्होंने हुक्म दिया कि मैं फ़ारसी में तहत लफ्ज़ कोई कोई कुछ पढ़कर उन्हें भेज दूँ। ये एक मशहूर ज़माना नात है, नात क़ुद्सी कहलाती है, जान मोहम्मद क़ुद्सी मशहदी की नात। ये कोई 30 साल पहले मैंने पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए रिकॉर्ड की थी। अब फ़ारसी का वो दौर दौरा है नहीं पाकिस्तान में, और ज़ाहिर है कि ज़बान इस हद तक प्रैक्टिस में नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि इसे दुरुस्त तौर पे पढ़ सकूँ। बज़्म अदब साउथ अफ्रीका के सामईन की नज़र कर रहा हूँ मैं ये नात क़ुद्सी। मरहबा सैयद मक्की मदनी वल अरबी, मरहबा सैयद मक्की मदनी वल अरबी, दिल व जान बाद फिदायत चे अजब खुश लक़बी। मन बी दिल बजमाल तो अजब हैरानम, मन बी दिल बजमाल तो अजब हैरानम, अल्लाह अल्लाह चे जमाल است بدین بوالعجبی. الله الله چه جمال است بدین بوالعجبی. چشم رحمت بگشا سوی من انداز نظر، چشم رحمت بگشا سوی من انداز نظر، ای قریشی لقبی هاشمی و مطلبی، ای قریشی لقبی هاشمی و مطلبی. نسبتی نیست به ذات تو بنی آدم را، برتر از عالم و آدم تو چه عالی نسبی، برتر از عالم و آدم تو چه عالی نسبی. ما همه تشنه لبانیم و تویی آب حیات، ما همه تشنه لبانیم و تویی آب حیات. لطف فرما که ز حد می گذرد تشنه لبی، ذات پاک تو در این ملک عرب کرده ظهور، زان سبب آمده قرآن به زبان عربی. ذات پاک تو در این ملک عرب کرده ظهور، زان سبب آمده قرآن به زبان عربی. سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی، سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی. آمده سوی تو قدسی پی درمان طلبی، آمده سوی تو قدسی پی درمان طلبی. مرحبا سید مکی مدنی العربی، دل و جان باد فدایت چه عجب خوش لقبی.